बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, A1 टीवी के स्पेशल प्रोग्राम A1 रमज़ान के साथ मैं हूं आपकी होस्ट अलीशा अब्बासी। उम्मीद करती हूं तमाम लोग खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन मोहतरम, रमज़ान अलविदा होने को है। आज रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे का 5वां रोज़ा, यानी कि आज रमज़ान मुबारक का 25वां रोज़ा जो है वो जारी और सारी है। उम्मीद करती हूँ कि इस रमज़ान में आपने अपने तमाम गुनाहों से बख्शिश अपने रब से करवा ली होगी। नाज़रीन मोहतरम, इस्लाम में रमज़ान मुबारक के रोज़े बेहद अहमियत और फजीलत के हामिल हैं। इसी तरह 25वें रोज़े की फजीलत और अहमियत भी इसी मुबारक महीने के अमूमी फ़ज़ाइल में शामिल है। इस दिन की इबादत, दुआ, ज़िक्र और नेक अमाल अल्लाह ताला के यहाँ बहुत अजर सवाब रखते हैं। नाज़रीन मोहतरम, 25वें रोज़े की फजीलत के हवाले से अगर बात की जाए तो ये लैलतुल क़द्र के करीब होने का एक बेहतरीन दिन है, क्योंकि रमज़ान के आखिरी अशरे में लैलतुल क़द्र की तलाश की जाती है। इसलिए 25वां रोज़ा भी इस अजीम रात के करीब होने में सबब ज़्यादा बरकत वाला होता है, नेकियों में इजाफा कर देता है। रमज़ान का हर दिन मग़फ़िरत और रहमत का बाइस है, और आखिरी अशरा जहन्नुम से निजात का जो कि अशरा है, इस दिन के लिए किए गए अमाल, दुआएं और सदक़ात का अजर कई गुना बढ़ा दिया जाता है। नाज़रीन मोहतरम, सब्र और इस्तिक़ामत के बारे में तो पहले दिन से आपको बताती आई हूँ, लेकिन 25वां रोज़ा रखने वाला बंदा तकरीबन पूरे रमज़ान के रोज़े रख चुका होता है, जो इसकी सब्र, इस्तिक़ामत और इबादत की मोहब्बत का मज़हर होता है। कबूलियत दुआ का वक्त होता है, अफ्तार का वक्त होता है। उस हवाले से एक हदीस भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रोज़ेदार की दुआ इफ्तार के वक्त रद्द नहीं की जाती, लिहाजा इस दिन भी हुसूसी दुआएं मांगनी चाहिए। नाज़रीन मोहतरम, रमज़ान मुबारक के 25वें रोज़े की अहमियत और फजीलत के हवाले से अगर मज़ीद आपको आगाह करूँ तो 25वें रोज़े में करने वाले अमाल रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों की बहुत अहमियत और फजीलत है। इन रातों में एक ऐसी रात है जिसे लैलतुल क़द्र कहा जाता है, जो 1000 महीनों से अफजल है। इन रातों की फजीलत के बारे में चंद अहम बातें जो आपके साथ मैं शेयर करूंगी। उसमें लैलतुल क़द्र कौन सी रात होती है, लैलतुल क़द्र पर रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे में 21वीं, 23, 25, 27 और 29 जो रमज़ान मुबारक का रोज़ा होता है, उसमें लैलतुल क़द्र को तलाश किया जाता है। इनमें ख़ास तौर पर शब क़द्र को तलाश करने की तरगीब दी गई है, क्योंकि हदीस के मुताबिक शब क़द्र इन्हीं ताक रातों में से एक में होती है। ये रात इबादत, दुआ, ज़िक्र, तौबा, अज़कार के लिए बहुत अहम समझी जाती है, क्योंकि इसमें इबादत का सवाब 1000 महीनों की इबादत से भी बढ़कर होता है। नाज़रीन मोहतरम, कहा जाता है कि लैलतुल क़द्र की जो फजीलत है वो सबसे बड़ी ये है कि कुरान पाक का नज़ूल होना। ये वो रात है जिसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ। सूरह क़द्र में अल्लाह ताला फरमाता है, यकीनन हमने इस कुरान को शब क़द्र में उतारा है। नाज़रीन मोहतरम, 1000 महीनों से अफजल रात इसे क्यों कहा गया है? लैलतुल क़द्र की इबादत 1000 महीनों की इबादत से अफजल इसलिए है। सूरह क़द्र में अल्लाह ताला फरमाता है, शब क़द्र 1000 महीनों से भी बेहतर है। नाज़रीन मोहतरम, इस रात में गुनाहों की माफ़ी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने ईमान और सवाब की नीयत से शब क़द्र में क़याम किया, इसके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। रहमत की रात, ये सबसे बढ़कर रहमत की रात होती है। ये रात रहमतों और बरकतों की रात है, जिसमें अल्लाह ताला अपने बंदों पर खास रहमत नाजिल फरमाता है। तकदीर का फैसला, शब क़द्र की रात में तकदीर का भी बड़ा फैसला किया जाता है। इस रात में साल भर के फैसलों और तकदीरों का फैसला होता है। फरिश्तों का नज़ूल इसी रात में होता है। इस रात में फरिश्ते ज़मीन पर नाजिल होते हैं और मोमिनों के लिए दुआ करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ताक रातों की अहमियत के बारे में अगर आपको आगाह करती चलूँ तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लैलतुल क़द्र को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। इसीलिए मुसलमानों को चाहिए कि वो रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, कुरान पाक की तिलावत करें, अल्लाह ताला से दुआ मांगे। नाज़रीन मोहतरम, ताक रातों की अलामत क्या होती हैं? ताक रात की अलामत क्या होती है? ये एक रात पुरसुकून और खामोशी की रात होती है। इस रात में हल्की हल्की हवा चलती है। इस रात में चांद हल्का रोशन होता है। इस रात में दिल में सुकून और इत्मीनान महसूस होता है। अल्लाह ताला हम सबको लैलतुल क़द्र की फजीलत से मुस्तफीद होने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, रमज़ान मुबारक की ताक रातों के हवाले से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी और सारी है। आज रमज़ान मुबारक का 25वां रोज़ा है, जो कि 25वां रोज़ा ताक रातों की एक रात की तलाश में होता है।
ناظرین یہاں پروگرام کو ہم مزید آگے بڑھائیں گے اور سب سے پہلے ہم اپنے پروگرام کو پرنور کرنے کے لیے خوبصورت سے نعت خواں سید حسنین ہمارے ساتھ اس وقت پروگرام میں موجود ہیں. سب سے پہلے سید حسنین کو ہم اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سید حسنین کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ میم، آپ سنائیں. الحمدللہ. سید حسنین سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کا رمضان مبارک، جیسا کہ الوداع ہونے کو رمضان ہے، تو 25ویں روزے کے بارے میں جیسے میں نے بات کی کہ 25واں روزہ یعنی کہ سارے روزے رکھنے کے برابر ہو چکا ہے، 5 یا 4 روزے جو ہیں وہ باقی رہ چکے ہیں. بتائیں کہ آپ کے روزے کیسے گزرے اس رمضان میں؟ الحمدللہ میم اس بار اچھے گزرے کیونکہ موسم بھی اچھا تھا، ٹھنڈے رمضان کا روزہ گزرا. تو حسنین وقت ضائع کیے بغیر اپنے پروگرام کو پرنور بناتے ہیں اور یہاں پہ رونقیں آپ بڑھائیں گے ہمارے پروگرام کی. تو ایک خوبصورت سی نعت ہمارے ناظرین کو سنائیے گا. یہ بتائیں کہ کون سا ایسا کلام ہے جو آج آپ ہمارے ناظرین کو سنائیں گے؟ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، میرا پسندیدہ کلام ہے، پیش کیجیے گا. مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، مدینے سے بلاوا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، مدینے سے بلاوا آ رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. سید حسنین ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے جنہوں نے بہت ہی خوبصورت انداز میں خوبصورت سا کلام پیش کیا ہے. ناظرین محترم یہاں پروگرام کو مزید آگے بڑھائیں اور ایک اور خوبصورت سی نعت جو ہے عارف والا سے رمضان مبارک میں روزے رکھنے کے ساتھ ساتھ تلاوت کلام پاک، نوافل کی ادائیگی، روزوں کی سحری و افطاری کروا کر مسلمان نیکیاں سمیٹ رہے ہیں. یہاں اسی طرح ریسکیو 1122 کا ادارہ جہاں اپنی ذمہ داریاں نبھا رہا ہے، وہاں ریسکیو 1122 کے ایک جوان محمد تصور حسین جو معروف نعت خواں بھی ہیں، تو آئیے ان کے پاس چلتے ہیں اور ان سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم بھی سنتے ہیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کچھ نہیں مانگتے
مانگتا میں مولا تیری ہستی سے، کچھ نہیں مانگتا میں مولا تیری ہستی سے، بس میری آنکھ کو طیبہ کا نظارہ دے دے، کچھ نہیں مانگتا میں مولا تیرے ہستی سے، اپنا جنت میں جس وقت ٹھکانا ہوگا، پاکے جنت کو بس لب پہ یہ ترانا ہوگا کہ مولا طیبہ میں، کہ مولا طیبہ میں جو زندگی تھی دوبارہ دے دے، کچھ نہیں مانگتا میں مولا تیری ہستی سے، کہ میں نہیں کہتا یہ سب اہل نظر کہتے ہیں، آ کے عنبر پہ بات کمر کہتا ہے، آ کے عنبر پہ یہ بات کمر کہتا ہے کہ پھر سے آقا مجھے، کہ پھر سے آقا مجھے انگلی کا اشارہ دے دے، کچھ نہیں مانگتا میں مولا تیری ہستی سے، کہ کب تمنا میں کوئی اس کے سوا کرتا ہوں، میں تو ہر پل ہی خدا سے یہی دعا کرتا ہوں کہ تجھ کو جو پیارا ہے، کہ تجھ کو جو پیارا ہے مجھ کو بھی وہ پیارا دے دے، کچھ نہیں مانگتا میں مولا تیری ہستی سے، بس۔ جی تو ناظرین، ریسکیو 1122 کے سینئر نوجوان محمد تصور حسین جو ہے بہت ہی خوبصورت انداز میں نعت خواں پیش کر رہے تھے۔ ہمارے ساتھ یہاں پروگرام میں موجود ہیں سید حسنین، اور مزید ان کی طرف واپس پڑھیں گے اور ایک خوبصورت سے کلام ان سے بھی سنیں گے ہم۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل، حضور آپ جو چاہیں
کچھ نہیں مشکل حضور آپ جو کہتے تو کام ہو جائے حضور آپ جو کہتے تو کام ہو جائے میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو بھلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے بھلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. ماشاءاللہ جزاک اللہ. سید حسنین جو تھا وہ ہمارے پروگرام میں شامل تھے جنہوں نے بہت ہی خوبصورت انداز میں ایک خوبصورت سا کلام ہمارے ناظرین کو سنایا. ناظرین یہاں پروگرام میں سید حسنین آپ کو بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے اور یہاں اپنے پروگرام کو مزید ہم آگے بڑھائیں گے اور اپنے اگلے سیگمنٹ قصہ انبیاء کی طرف بڑھیں گے جہاں حضرت یحییٰ علیہ السلام کے حوالے سے آج ہم بات چیت کریں گے. حضرت یحییٰ علیہ السلام اللہ کے برگزیدہ نبیوں میں سے ایک ہیں جن کا ذکر قرآن مجید اور بائبل میں آتا ہے. وہ حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے تھے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں خاص نعمت کے طور پر عطا فرمایا تھا. حضرت زکریا علیہ السلام اور ان کی اہلیہ بوڑھے ہو چکے تھے اور ان کی کوئی اولاد نہ تھی. حضرت زکریا نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ انہیں ایک نیک اور صالح بیٹا عطا کیا جائے جو ان کی نسل کو آگے بڑھائے اور دین کی خدمت کرے. اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور فرشتے نے انہیں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی پیدائش کی خوشخبری سنا دی. مزید اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے منیبہ اختر سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سیگمنٹ قصہ انبیاء میں ہوں منیبہ اختر. آج ہم سیگمنٹ قصہ انبیاء میں بات کریں گے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں. حضرت یحییٰ علیہ السلام حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے تھے. وہ ایک نبی اور رسول تھے جنہوں نے اپنے لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا اور انہیں توحید کی دعوت دی. وہ بہت نیک اور پرہیزگار شخص تھے اور اللہ کی عبادت میں مشغول رہتے تھے. اس زمانے میں بادشاہ وہردو ایک ظالم اور بے رحم شخص تھا. وہ عورتوں پر ظلم کرتا تھا اور انہیں اپنی حوث کا نشانہ بناتا تھا. ایک دن وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ماں سے شادی کرنا چاہتا تھا لیکن وہ اس کی خواہش پر راضی نہ ہوئی. اس پر بادشاہ نے انہیں قید کر دیا اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا حکم دیا. بادشاہ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو ایک ٹوکری میں قید کر کے دریا میں پھینک دیا لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کی اور انہیں دریا سے بچا لیا اور وہ ایک جزیرے پر جا کر آباد ہو گئے اور وہاں لوگوں کو اللہ کی عبادت سکھاتے رہے. بادشاہ ہردو نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کی تلاش شروع کر دی. اس نے اپنے جاسوسوں کو ہر جگہ بھیجتا تاکہ وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو ڈھونڈ سکیں. آخر کار اس جاسوس کو حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں پتہ چل گیا اور انہوں نے بادشاہ کو اس کی اطلاع دی. بادشاہ ہردو نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا حکم دیا. اس نے اپنے سپاہیوں کو حضرت یحییٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا اور انہیں قتل کر دیا. حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت ایک بہت بڑا نقصان تھا. وہ ایک نیک اور پرہیزگار شخص تھے اور ان کی شہادت نے لوگوں کو بہت دل دکھایا تھا. جی تو ناظرین حضرت یحییٰ علیہ السلام کا ہم قصہ جو ہے آج تفصیل سے سن رہے تھے. یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک اور بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.
बैक अगेन, एक दफ़ा फिर से आपको रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन एवन रमज़ान में खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, यहाँ बढ़ते हैं हम अपने प्रोग्राम के अगले सेगमेंट मार्केट के अहवाल की जानिब, जहाँ आज हम बात करेंगे पाकपतन से। पाकपतन में रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने के आखिरी अशरे में वकला के दरमियान इज्तिमाई इफ्तारियों का सिलसिला जो है वो जारी सारी है, जिससे वकला रमज़ान की बरकतें समेट रहे हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं पाकपतन से मोहम्मद सलीम की इस रिपोर्ट में। पाकपतन में हनान ग्रुप ऑफ लायर्स की जानब से वकला के एजाज में पुरतकल्लफ अफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें मेंबर पंजाब बार कौंसिल इजाज अहमद बलोच, सदर बार एसोसिएशन राव अकरम, जनरल सेक्रेटरी गुलशेर अहमद बोदला समेत वकला की कसीर तादाद ने शिरकत की। हनान ग्रुप ऑफ लायर्स के सरपरस्त आला फाउंडर अवैस अहमद खान बलोच ने अफ्तारी का एहतमाम किया था, जहां पे वकला की कसीर तादाद ने शिरकत की और एहतमाम को सराहा। ये वकला की खुसूसी अफ्तारी का एहतमाम किया गया, जिसमें जो वकला कसीर तादाद में जो इज्तिमाई तौर पर अफ्तारी करें और आज़ादों बरकतें जो हैं वो रमज़ान शरीफ में समेट सकें। अफ्तार पार्टी के मौका पर सरपरस्त हनान ग्रुप ऑफ लायर्स अवैस अदील खान बलोच और चेयरमैन गुलाम फरीदुद्दीन चिश्ती ने तमाम वकला को वेलकम किया। माह सियाम में वकला इज्तिमाई इफ्तारियां करके रमजान की बरकतें समेट रहे हैं। बहुत शुक्रिया मोहम्मद सलीम तफसीलात से आगाह करने के लिए। नाज़रीन मोहतरम, आज रमज़ान मुबारक के 25वें रोज़े के हवाले से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। यहाँ जाते जाते एक अच्छी बात अपने हर रोज़ की तरह आज भी आपसे शेयर करूँगी कि नाज़रीन, अब रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा गुजरने को है, ईद करीब है। ये वक्त खुद इख्तिसाबी और मज़ीद बरकतें समेटने का रह गया है। चंद रमज़ान मुबारक के बाबरकत रोज़े जो हैं वो बाकी रह चुके हैं। इस्तकामत इख्तियार कर लें, रमज़ान में जो नेक आदात अपनाई हैं इन्हें रमज़ान के बाद भी जारी रखने की कोशिश करें, शुक्रगुजारी करें। अल्लाह ताला ने आपको ये मुबारक महीना नसीब किया, इस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, अपनी इबादत में मज़ीद इखलास पैदा करें, ज़कातुल फ़ितर अदा करें। अगर अभी तक नहीं अदा की तो जल्द इसको अदा कर लें, ताकि ईद के दिन गरीबों की भी मदद हो सके। दुआ और इस्तग़फ़ार को जारी रखें, ये कबूलियत की घड़ियाँ हैं। अपने लिए, उम्मत मुसलमा के लिए और दुनिया के मजलूमों के लिए दुआ कर लें। आखिरी लम्हात की कदर करें। रमज़ान के आखिरी अयाम को फजूल कामों में ज़ाया करने के बजाय इबादत, तलावत, कुरान पाक और ज़िक्र इलाही में गुजार दें। अल्लाह आपके रोज़े, इबादत और दुआओं को कबूल फरमाए, आपको ईद की हकीकी खुशियों से भी नवाजे। नाज़रीन मोहतरम, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। यहाँ अपनी होस्ट अलीशा वासी को दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह कल आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर से हाजिर होंगी। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।